कुर्बानी के जानवर में बच्चा निकल आता है तो लोग घबरा जाते हैं, फिर अवाम जो होते हैं ना, अवामी मुफ्ती, कुर्बानी नहीं होगी, कुर्बानी नहीं होगी। ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर बच्चे वाला जानवर कुर्बानी की है, बच्चा जिंदा निकला तो उसको भी ज़बह कर दे, ये भी कुर्बानी के साथ ही है। मरा हुआ तो फेंक दे, गोश्त में कोई करात नहीं, कुर्बानी भी हो गई। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बादु फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। अमीर अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना अबू बिलाल मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी दामत बरकातुहुल आलिया, आपकी एक वीडियो आपने सवाल के जवाब के बाबत मुलाहिज़ा की है, जो एक शरई सवाल और फ़िकी सवाल के मामले में कुर्बानी के जानवर के हवाले से मौजूद है। अब इस सवाल का सोशल मीडिया पर जो है वो बहुत मजाक बनाया गया। इल्म से ना आशना जाहिल मुरक्कब व मुतलक लोगों ने, ज़ाहिर सी बात जिन्होंने ना कभी इल्म हासिल किया ना इल्म की हवा लगी, उन्होंने जो है वो इस वीडियो का और इस वीडियो में मौजूद जवाब का इस्तेहज़ा किया और लोगों के सामने इसको गलत रंग देकर पेश किया। सवाल था कि कुर्बानी का जो जानवर है, अगर वो ज़िबा करते वक्त उसके पेट से जो बच्चा निकल आए तो उस बच्चे का शरई हुक्म क्या है। अब अमीर आले सुन्नत ने ऐने फ़िकी और ऐने शरीयत के मुताबिक, फ़िका के मुताबिक जवाब उसका इरशाद फरमाया, लेकिन ज़ाहिर सी बात है मुखालिफीन जिनके पास इल्म नहीं है और ना कभी उलमा के पास गए ना दीन सीखने की कोशिश की, तो उन्होंने इसको मजाक बनाया। अलगरज अब इसके हम थोड़े सी तफसीली जवाब की तरफ आते हैं। याद रखें कि गाय हो या बकरी हो, उसके पेट से अगर बच्चा जो है वो बवक्ते ज़िबा ज़िंदा निकल आया तो उसे भी फ़ौरन जो है वो ज़िबा कर सकते हैं, इसमें शरन जो है वो कोई हर्ज नहीं है। अब उसका गोश्त भी खाया जा सकता है और जो है वो उसको ज़िबा भी किया जा सकता है। और यहाँ पर एक और बात भी याद रखें कि हामला जानवर, देखा जाए कि जानवर हामला तो नहीं है, हामला जानवर की कुर्बानी को शरीयत में नापसंद करार दिया गया है। फतावा रज़विया शरीफ और दूसरे बहुत सारे फ़िकी अहकाम में इस हवाले से एक अलग मसला मौजूद है। लेकिन अगर किसी ने अनजाने में अगर वो हामला जानवर ख़रीद लिया और बवक्ते ज़िबा वो जानवर उसके पेट से निकल आया, वो बच्चा जानवर जो था वो निकल आया, अब मसला उसका है। अब इसके जवाब की तरफ से अगर हम आते हैं तो अहादीस तय्यबात में और फ़िकी अहकाम के अंदर इसका जवाब वाज़े तौर पर मौजूद है। गौर तलब मसला है और अगर तवज्जो के साथ इसको सुनेंगे तो यकीनन उन लोगों की इस बाबत ज़रूर इस्लाह होगी कि जिन्होंने इस मसले को पहले नहीं सुना था या जो सोशल मीडिया पर बैठकर मजाक बना रहे हैं। सुनन इब्ने माजा में नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज़े फरमान मौजूद है। हज़रत अबू सईद रदी अल्लाह ताला अन्हो इसी बाबत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करते हैं। सुनन इब्ने माजा किताबुल ज़बाए में ये रिवायत मौजूद है। बाब है ज़कातुल जनीनी ज़कातु उम्मिही, कि जानवर के पेट में जो बच्चा होता है, जानवर का ज़िबा करना, बच्चे का भी ज़िबा करना है। अब उस बाब में ये हदीस मौजूद है। वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करते हैं, अन अबी सईदिन काला सअलना रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनिल जनीनी फ़काला कुलूहु इन शिअतुम फ़इन्ना ज़कातहु ज़कात उम्मिही, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, अगर ज़िबा किए हुए जानवर के पेट में से बच्चा निकले तो उसका क्या शरई हुक्म है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम पसंद करो तो खा लो, क्योंकि उसकी माँ का ज़िबा करना उसके लिए काफ़ी है। तो अब यहाँ पर जो है वो हदीस मुबारका में वाज़े अल्फाज में मौजूद है कि बच्चे को भी क्या किया जाएगा, ज़िबा किया जाएगा। अगर खा भी लिया जाए उसका गोश्त तो उसमें शरअन कोई ममानियत नहीं है। इसी बाबत फतावा शामी में अल्लामा इब्ने आबिदीन शामी रहमहुल्लाह जो है वो फतावा शामी के अंदर, ये फतावा शामी मेरे हाथ में है, इसकी जिल्द नंबर 9 है और इसका सफ़ा नंबर जो है वो
535 ہے. اب اس کے صفحہ نمبر 535 پر جو ہے وہ علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ولدت الاضحیۃ ولدن قبل الذبح یذبح الولد معها وعند بعضهم یتصدق به بلا ذبح. فرماتے ہیں کہ قربانی کے جانور نے ذبح سے پہلے بچہ جن دیا تو بچے کو اس کے ساتھ ذبح کیا جائے گا، اور بعض علماء کے نزدیک ذبح کے بغیر اس کو صدقہ کرے گا. اب آگے جو ہے وہ اس کی وضاحت کے اندر بھی انہوں نے فرمایا یذبح الولد معها، بچے کو بھی اس کے ساتھ کیا کر دیا جائے گا، ذبح کر دیا جائے گا. الا انہ لا یاکل منہ بل یتصدق به فان اکل منہ تصدق بقیمت ما اکل. اب یہاں پر فرمایا کہ لیکن وہ اگر ذبح نہیں کرنا چاہتا تو اس جانور کو جو اس کے پیٹ سے نکلا ہے بچہ اس کو صدقہ کر دیا جائے گا، یا اس کی قیمت کو صدقہ کر دیا جائے گا اگر وہ اس کو نہیں کھاتا. ٹھیک ہے، اگر اس کو ذبح نہیں کیا جاتا تو اس کو صدقہ کر دیا جائے گا. اول تو بات ہے ذبح کر دیا جائے اور اس کا گوشت کھانا بھی جائز ہے، اس میں شرعاً کوئی ممانعت نہیں ہے. اور اگر فرمایا کہ ذبح نہیں کرتا تو جو ہے وہ اس کو صدقہ کر دیا جائے گا، یا اس کو بیچ کر اس کی قیمت کو جو ہے وہ کیا کر دیا جائے گا، صدقہ کر دیا جائے گا. اگلے مقام پہ بہار شریعت کے اندر صدر الشریعہ بدر الطریقہ مفتی محمد امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بہار شریعت جلد نمبر 3 ہے، اس میں جو ذبیحہ کا بیان ہے اس کے اندر جو ہے وہ مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ نے اس مسئلے کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں حصہ نمبر 15 پر مسئلہ نمبر 37، اور قربانی کے جانور کے بیان میں مسئلہ نمبر 37 میں فرماتے ہیں کہ قربانی کی اور اس کے پیٹ میں زندہ بچہ ہے تو اسے بھی ذبح کر دے اور اسے صرف میں لا سکتا ہے، یعنی استعمال میں لا سکتا ہے، اور مرا ہوا بچہ ہو تو اسے پھینک دے، مردار ہے. یعنی اگر ذبح جانور کیا، یہ بہار شریعت کے اندر اس کا واضح جو ہے وہ مسئلہ موجود ہے. اب فرماتے ہیں کہ اگر بچہ زندہ نکل آیا تو اس کو صرف میں لا سکتا ہے، یعنی اگر اس کو پال پوس کے بڑا کر کے اس کو بیچے تو بھی کر سکتا ہے، اور صرف میں لانے سے مراد اس کو ذبح بھی کر سکتا ہے، اس میں جو ہے وہ شرعی طور پر کوئی ممانعت نہیں ہے. اگلے مقام پہ جو ہے فتاوی فیض الرسول میں فقیہ ملت حضرت علامہ مفتی جلال الدین امجدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، یہ فتاوی فیض رسول ہے، اس کی جلد نمبر 2 ہے، اور اس کے صفحہ نمبر 428 پر ایک سوال کے جواب میں فرماتے ہیں کہ جس بکری کے پیٹ میں بچہ نکلے خواہ زندہ ہو یا مردہ، اگر وہ شرعی طریقے پر ذبح کی گئی ہے تو اس کا گوشت کھانا جائز ہے، اور جو بچہ کہ اس کے پیٹ میں زندہ نکلے اگر چاہیں تو اس کو ذبح بھی کر سکتے ہیں اور چاہے تو باقی رکھیں، لیکن قربانی کے جانور میں زندہ بچہ نکلے تو اس کا ذبح کرنا ضروری ہے. تو اب یہاں پر یہ فتاوی فیض الرسول کے اندر جو ہے وہ اس بابت یہ ارشاد فرمایا گیا. تو لہٰذا مسئلہ سمجھنا چاہیے، غیر شرعی معاملات نہیں کرنے چاہیے، فتنہ فساد نہیں پھیلانا چاہیے. لیکن افسوس یہ ہے کہ ہمارے ہاں سوشل میڈیا پر یہ ایک مکمل فتنہ بیٹھا ہوا ہے کہ جو شرعی مسائل سے، فقہی مسائل سے قطعاً ناواقف ہے، اور اگر ان کے سامنے مسئلہ کوئی آ جاتا ہے کیونکہ وہ ان کے علم میں نہیں ہوتا، تو ظاہر سی بات ہے آج لوگ یہ چاہتے ہیں کہ مسئلہ وہ ہو جو ان کی عقل اور علم کے مطابق ہو. تو بھائی اگر آپ کی عقل اور علم کے مطابق آپ کو مسئلہ چاہیے تو کم از کم دین کا اتنا علم حاصل کر لینا چاہیے کہ پتہ ہو کہ یہ مسئلہ شریعت مطہرہ کے اندر موجود ہے یا نہیں ہے. اگر تو مسئلہ نہیں معلوم تو اس کا ایک طریقہ کار ہے، وہ طریقہ کار یہ ہے کہ علماء کے پاس جائیں اور علماء سے اس بابت رجوع کیا جائے اور پوچھا جائے کہ آیا یہ مسئلہ کتاب و سنت میں موجود ہے یا نہیں ہے. مذاق بنانے سے کام نہیں بنے گا. آج آپ اگر کسی کا مذاق بنا رہے ہیں، کسی کا مذاق نہیں بنا رہے بلکہ آپ شریعت مطہرہ کا مذاق بنا رہے ہیں، تو اس کے اوپر بڑی سخت پکڑ ہوگی کہ بروز قیامت دنیا میں بھی ہوگی، بروز قیامت بھی ہوگی. اس لیے اپنے گریبان میں جھانکیں، اپنا حساب کریں کہ ہم شریعت مطہرہ کے مسائل کا کس طرح مذاق اڑا رہے ہیں. تو یہ مذاق اڑانا سستا کام نہیں ہے، یہ بڑا مہنگا پڑے گا. اس لیے اپنے آپ کو ایسے لوگ جو ہے وہ دائرے کے اندر رکھیں
دائرے سے باہر نہ نکلیں، یہ نہ ہو کہ اللہ کی پکڑ میں آ جائیں۔